वेलकम बैक नाज़रीन, इस वक्त हमें ज्वाइन किया इस्लामाबाद से कोमल शकील ने, माहिर मुआशियात हैं। बहुत बहुत शुक्रिया हमें ज्वाइन करने का। कोमल, ईज ऑफ डूइंग बिजनेस के हवाले से अगर बात करें, प्राइम मिनिस्टर का बहुत ज्यादा फोकस है कि फॉरेन इन्वेस्टमेंट पाकिस्तान में आए और जो इन्वेस्टमेंट का फरोग है वो कारोबार में आसानी, कारोबार में सहल होने के हवाले से इस इंडेक्स में पाकिस्तान ने काफी अच्छी प्रोग्रेस भी शो की है। 2017 में 147वें नंबर पर हम थे आउट ऑफ 190 कंट्रीज, और उसके बाद लेटर ऑन 2018 में हम इसमें 136वें नंबर पर आए और यही हमने रिटेन अभी भी किया। तो ऐसा क्या बेहतर हुआ है, क्या अच्छी चीजें की गई हैं, जरा इसके ऊपर रोशनी डालिएगा। जी कोमल, आपको मेरी आवाज आ रही है? जी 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 बिल्कुल। थैंक यू इमरान फॉर हैविंग मी। थोड़ी सी क्लैरिफिकेशन करते हैं, जो आपने मेंशन किया ना 147 से 136 पे हमने इम्प्रूव किया है। बीच में 2017 और 2018 में थोड़ा सा जिस तरह से मेथडोलॉजी जिसको हम कहते हैं, जिस तरीके से डेटा उसमें चेंजेस आए हैं, तो एक थोड़ी सी एडजस्टमेंट हुई थी कि हमें ज्यादा बेहतर होना चाहिए था, 138 पे होना चाहिए था 147 की बजाय। तो उस अगर नजरिए से देखें तो ज्यादा इम्प्रूवमेंट नहीं है, लेकिन कुछ चीजों में डेफिनेटली इम्प्रूवमेंट आई है जिससे जो है ऑन द ग्राउंड बिजनेसमैन को फायदा हुआ है। और उसमें कुछ इस तरह की चीजें जिस तरह ऑटोमेटेड सिस्टम्स हो गए हैं, रजिस्टर कराने के लिए अब आपको ऑनलाइन आप ये सब चीजें कर सकते हैं। मतलब ह्यूमन इंटरेक्शन जो है वो कम हुआ, ह्यूमन इंटरेक्शन कम हुआ, करप्शन का एलिमेंट कम हुआ। बिल्कुल, बिकॉज जब आप ऑटोमेट कर देते हैं चीजें तो फिर वो हर स्टेप पे जो एक तरह से आपकी लीकेजेस हो रही होती हैं वो खत्म हो जाती हैं। और फिर ये कि जो बेशक हमारे मुल्क में इस वक्त टेक्नोलॉजी का उस तरह से रुझान नहीं है, सबकी एक्सेसिबिलिटी नहीं है इस तरह की मेजर्स का फायदा उठाने के लिए, लेकिन क्योंकि ये एग्जिस्ट करता है तो दैट क्रिएट्स अ पॉजिटिव सेंटिमेंट, दैट क्रिएट्स अ पॉजिटिव परसेप्शन ओवरऑल इन द डोमेस्टिक इन्वेस्टमेंट क्लाइमेट। अच्छा, एक चीज, 2009 में इस इंडेक्स में पाकिस्तान 85वें नंबर पे था, 85 पोजीशन पे, और 2017 में 147, उसके बाद 2015 में 148। क्या बुनियादी फर्क था इन दोनों सालों में? वो इमरान मेथडोलॉजी की बात फिर से करेंगे। इन सालों में काफी चेंजेस आए हैं तो वो कंपेरेबल नहीं है फिगर्स। इसलिए मेरे ख्याल में उस चीज में सिंपल मैं शायद ये समझ रहा था कि हमने कुछ बहुत बड़ा तीर मार लिया, बट वो मेथडोलॉजी थोड़ी सी चेंज हो गई, इसलिए ये फर्क आया। मेथडोलॉजी चेंज हो गई। अब इस वक्त हम ये देख रहे हैं कि हुकूमत ने, जब आप फॉरेन इन्वेस्टमेंट की बात करते हैं तो आप अपने कमर्शियल काउंसलर्स की बात करते हैं जो पाकिस्तान को ले जाके मार्केट करते हैं। तकरीबन 40 के करीब सारे के सारे जो कमर्शियल काउंसलर्स जो हुकूमत ने वापस बुला लिए हैं। ऐसे में क्या आप समझते हैं कि क्या होना चाहिए, आइडियल सिचुएशन क्या होनी चाहिए? क्योंकि पाकिस्तान को मार्केट भी तो करना है, इस सोच को, पाकिस्तान की जो बेहतर रोशन चेहरा है इन्वेस्टमेंट के हवाले से। बिल्कुल करना चाहिए, लेकिन वही बात स्टेप्स बाय स्टेप अगर चला जाए तो वो बेहतर है। जैसे IMF की तरफ से भी ये वार्निंग्स हैं, या एक तरह से आप कह सकते हैं कि सजेशंस हैं कि अभी पाकिस्तान को स्टेबलाइजेशन की तरफ जाने की जरूरत है। अभी इस वक्त हम ग्रोथ की तरफ मूव नहीं कर सकते, वो इवेंचुअल नेक्स्ट स्टेप होगा, लेकिन इस वक्त जो है हमें स्टेबलाइजेशन की जरूरत है, जिसमें थोड़े ऑस्टेरिटी मेजर्स शामिल हैं, इंक्लूडिंग आपका इंटरेस्ट रेट के अंदर जो सख्ती आ रही है, आपके करेंसी एडजस्टमेंट्स हैं। तो ये सब इन द शॉर्ट रन डेफिनेटली बहुत तकलीफ दे होंगे, लेकिन ये जरूरी है बिकॉज हम इस चीज को ज्यादा अवॉइड नहीं कर सकते। बट इन द फ्यूचर बिल्कुल जरूरी है कि पाकिस्तान जो है अपना एक पॉजिटिव इमेज क्रिएट करे। ये जो खबर है कि आपने वापस बुला लिए वो इस वक्त तो नेगेटिव है, लेकिन बिकॉज हम ऑस्टेरिटी और स्टेबलाइजेशन स्टेज में है तो इट मेक्स अ लॉट ऑफ सेंस टू बी डूइंग दिस। हाउएवर इन द फ्यूचर पाकिस्तान को जाहिर सी बात है सिर्फ अपना इन्वेस्टर लाना नहीं है, उसको रिटेन भी करना है। उसके लिए एक कॉन्सेप्ट आफ्टर केयर सर्विसेज का, कोरिया में होम डॉक्टर्स का कॉन्सेप्ट है, तो उसमें उस तरह बेसिकली आपने एक आप इसको ऑस्टेरिटी ड्राइव जो है वो कंसिडर कर रही हैं। कोमल, आली अदालतों में जो पाकिस्तानी हम जो इतने हमारे मुआहदे हैं, जो मैं बात कर रहा हूं सेंटिटी ऑफ कॉन्ट्रैक्ट्स की, क्योंकि आप टेलीथियन का केस ले लें, आप स्टील मिल की जो प्राइवेटाइजेशन वाला मामला था वो ले लें, या उसके बाद रिकोडेक का ले लें, ये जब हम इन्वेस्टमेंट आती भी है उसके बाद अगली हुकूमतें जो है उसकी छान पटक करती हैं और फिर वो सरमायाकारी वापस चली जाती है और फिर इंटरनेशनल आर्बिट्राज में जाके पाकिस्तान के ऊपर जुर्माना होता है। इसको बेहतर कैसे किया जा सकता है? जो लॉ डिवीजन जो है उसके ऊपर कितनी भारी जिम्मेदारी आयद होती है कि कॉन्ट्रैक्ट जब आप साइन हो रहे हो उसी वक्त इन चीजों को देखा जाए।
جی بالکل. اگر میں اس کو ایز آف ڈوئنگ بزنس کے لینس سے دیکھوں تو اس کے اندر جو جس طرح کی چیزیں میجر ہوتی ہیں اس میں وہ ٹائم ٹیکن کہ کتنا ٹائم لگ رہا ہے آپ کو کورٹس کے اندر, آپ کی کتنے سسٹمز آٹومیٹڈ ہیں, کتنا آپ ایکسیس کر سکتے ہیں, کتنی جلدی جلدی کیسز سالو ہو رہے ہیں, تو اس کے لیے میرے خیال میں وہی آٹومیشن کی طرف جانے کی ضرورت ہے. یہ جو میں اس چیز پہ کامنٹ نہیں کروں گی جو کہ جو پوائنٹ آپ نے ریز کیا, بیکاز آئی ڈونٹ کلیم ٹو بی این ایکسپرٹ آن دیٹ, لیکن اگر آپ گیٹنگ ایک جی انفورسنگ کانٹریکٹس کا جس طرح اگر آپ اس کو آسانی کے پوائنٹ آف ویو سے دیکھا جائے تو ہمیں پھر اس میں بھی آٹومیشن کی ضرورت ہے, یعنی کہ ہر کیس جو ہے وہ روسٹرز جو ہیں ایک جج کے سامنے کمپیوٹر پہ آ جانے چاہیے تاکہ وہ اس کی پروگرس مانیٹر کر سکے اور جو ہے تیزی سے ہم جسٹس پرووائڈ کر سکیں اور ایشوز ٹھیک ہے, کانفلکٹس جو ان کو ہم آگے بڑھ سکیں ان سے. ناؤ ایف بی آر کے حوالے سے جو کہا جا رہا ہے چیئرمین ایف بی آر کے وہ آٹومیشن لے کر آئیں گے, جو ایک ٹرسٹ ڈیفیسٹ ہے ٹیکس اتھارٹی اور ٹیکس پیئر کے درمیان وہ آٹومیشن سے ختم ہوگا. تو یہ ڈرائیو آپ سمجھ رہی ہیں بالکل صحیح ہے, لیکن اس میں پرابلمز کیا ہو سکتے ہیں؟ بالکل فوری طور پہ تو نہیں ہو سکتا نا, سسٹم کی ایک اپنی کرپشن ہے وہ کر رہی ہے سسٹم کو. بالکل, اور شارٹ رن میں جو مجھے نظر آ رہے ہیں پرابلمز وہ انسٹیٹیوشنل اسٹرکچر سے ریلیٹڈ ہیں. جس طرح اگر جو بھی سمجھتا ہے کہ جس طریقے سے آپ بیوروکریسی کے اندر ہینڈل کرتے ہیں وہ ود ان دا سسٹم اتنے سارے بلٹ ان ڈیلیز ہیں, اور اس کے لیے پھر وہی ہمیشہ جو ایک ہر کوئی یہ بات سمجھتا ہے کہ پولیٹیکل ول کی ضرورت ہے. تو وہی بات ہے کہ اگر ہینڈز آن پرائم منسٹر خود اس میں انوالوڈ ہیں اور وہ دیکھ رہے ہیں کہ پروگرس مانیٹر ہو رہے ہیں اور بہت اگریسولی اس کو مانیٹر کیا جائے تو یہ والے سسٹم کے جو انہیرنٹ فلاز ہیں اس کو ہم اوور کم کر پروگرس تو مانیٹر ہو رہی ہے, پروگرس مانیٹر ہو رہی ہے. آج جو ہے وہ کل ریڈ لیٹر جو ہے وہ ایشو کیے گئے 27 منسٹریز اور ڈویژنز کو. اس کا مطلب ہے کہ پروگرس جو ہے وہ مانیٹر ہو رہی ہے, لیکن سسٹم بھی تو انہوں نے ہی نافذ کرنا ہے نا. ایک جو منسٹرز ہیں وہ تو اپنی ایک سوچ بیان کرتے ہیں, اپنا سوچ سامنے رکھتے ہیں, اور پوری جو افسر شاہی جو آپ کی بیوروکریسی ہے وہ اس کو امپلیمنٹ کرتی ہے. تو اس وقت یہ ایک آئیڈیل سچویشن نہیں ہے اگر 27 منسٹریز کو ریڈ لیٹر جاری کیے گئے ہیں. تو آئیڈیل سچویشن تو عمران کافی سالوں سے نہیں ہے, تو اس کو ہم اتنا شارٹ ٹرم میں تو فکس نہیں کر پائیں گے. کوئی ایسے لو ہینگنگ فروٹس جو پالیسی لینگویج میں کہے جاتے ہیں وہ شاید اس وقت نہیں ممکن, کیونکہ وہ ہم اس کے چکر میں ہم کافی آلریڈی غلطیاں کر چکے ہیں. تو اس وقت یہ میرے لیے تو بہت پازیٹیو بات ہے کہ اگر اس طرح کے لیٹرز ایشو ہو رہے ہیں منسٹریز کو, دیٹ مینس کہ پرائم منسٹر از ویری ڈیپلی اینڈ انٹینسولی انوالوڈ, تو دس از اے گڈ تھنگ. شارٹ رن میں سسٹم کے فلاز آپ نہیں ختم کر پائیں گے. اچھا, اب کتنا کمفرٹ ہے پھر اس وقت آپ سمجھتی ہیں؟ لاسٹ کمنٹ میں چاہوں گا, اس وقت انٹرنیشنل جو ہمارے ادارے ہیں وہ کس طرح سے دیکھ رہے ہیں پاکستان کو, پاکستان میں پروگریس کو, اسپیشلی اسٹیبلائزیشن کی اگر آپ بات کریں تو؟ یہ جو کرنسی ایڈجسٹمنٹ آئی تھنک یہ ایک بہت پازیٹیو سگنل بھیجتا ہے آپ کو انٹرنیشنل کمیونٹی کے اندر, انٹرنیشنل انویسٹمنٹ کے پوائنٹ آف ویو سے بھی, بیکاز دیٹ مینس کہ ہم وہ جو اسٹرانگلی نیڈیڈ ریفارمز ہیں اس کی طرف ہم جا رہے ہیں. تو اب وہ کرنسی کی انویسٹمنٹ, اب وہ جو رسک ہوتا ہے, کرنسی رسک ہوتا ہے انویسٹر کا جو باہر سے آ کر اپنی یہاں پر سرمایہ کاری کرنا چاہتا ہے, وہ کیونکہ آپ کی کرنسی آپ کی ریئل اکانومی کو ریفلیکٹ کر رہی ہے تو وہ کرنسی رسک اس کا کافی حد تک میٹیگیٹ ہو جائے گا. سو فار دیٹ آئی فور سی دیٹ دس از گوئنگ ٹو لک ویری گڈ. تو آپ یہ سمجھ رہی ہیں کہ جو ایف ڈی آئی پاکستان سے کم ہو رہے ہیں, ریپیٹریشن بہت زیادہ ہو رہی ہے, اب اس میں تھوڑا سا تھماؤ اس میں آ سکتا ہے, آگے چل کے صورتحال بہتر ہو سکتی ہے؟ جی ٹھیک ہے, بالکل ہو سکتی ہے. بہت بہت شکریہ. کومل شکیل اس وقت ہمارے ساتھ موجود تھیں, ماہر معاشیات اسلام آباد سے. اور ناظرین, آج کے پروگرام میں جو ہم نے ڈسکس کیا کہ اس وقت جو بیوروکریسی ہے وہ صحیح تعاون نہیں کر رہی, اگر نہیں کر رہی تو کیا وجہ ہے, اور اگر حالات بہتر ہیں تو پھر یہ 27 کے قریب وارننگ لیٹر جو ہیں وہ کیوں جاری کیے گئے ہیں. آگے آنے والے پروگرامز میں بھی اس کے اوپر بات ہوتی رہے گی. چاہیں گے اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.